सईदानी वो किस्सा याद आता है तो कलेजे पर सांप लौटने लगता है, यानी मैं रश्को हंसने से बेकरार हो जाती हूँ। परस्तान की शहजादी जिसके जोड़े टांकने गई थी, बहुत ज़्यादा सर हुई, यानी बहुत पीछे पड़ी। दूसरी परियों ने भी मिन्नतें की कि सईदानी अम्मा यहीं रह जाओ, दुनिया में अब तुम्हारा कौन है, मगर मैंने एक ना मानी। मुझ बदनसीब को, यानी बुरे नसीब वाले को, तो अपने जैसे इंसानों की बेमरवतियाँ देखनी थीं। बेमरवतियाँ नामनासिब रवैया। परस्तान में क्यों बसती, वो तो अल्लाह ने तुम्हारे दिल में रहम डाल दिया, जो गोर घड़े का ठिकाना हो गया, यानी कब्र का जो मसला है वो हल हो गया, वरना तेरे मेरे दर की ठोकरें खाती फिरती। मीर साहब की बीवी सईदानी भी, सब अल्लाह के हाथ में है। बंदे में क्या ताकत है कि भूखे को दे या पेट भरे को से छीने। ये हर एक अपनी तकदीर का खाता है, यानी अपनी किस्मत का खाता है। हमारी क्या असल के किसी के साथ सलूक करें, वरना ज़बरदस्ती हमसे तुम्हारी खिदमत करा रहा है। सईदानी खैर, अब तुमको अपनी आप बीती कहानी सुनाऊं। आप बीती खुद पर गुजरी बेगम। ये वो दिन थे कि नवाब आजमतुल्ला बहादुर की अकलौती बेटी, यानी अकेली वाहद बेटी की ब्याह की तैयारी हो रही थी। मारा मारा जोड़े सिल रहे थे, यानी बड़ी तेज़ रफ्तारी से जोड़े सिल रहे थे। अव्वल यानी इब्तदा में तो मुझे रात दिन वहीं रहना पड़ा। काम हल्का हो गया, यानी काम कम हुआ तो दिन को चली जाती और शाम को अपने घर चली आती। एक रोज़ जैसे बच्चे मकतब से भागते हैं, मकतब कहते हैं मदरसा या स्कूल को, मेरा भी जाने को जी नहीं चाहा और कई जगह से बुलावे आए, पैगामात आए, ना गई। शायद जुम्मा का दिन था। कितने ही दिन नहाए को हो गए थे, खूब नहाई, शाम हो गई। बोंड पुलाव मुझे खूब आता है। बोंड पुलाव ये सबज चनों का जो पुलाव बनता है उसको कहते हैं। खूब आता है यानी बहुत पसंद आता है। मामा से बोंड पुलाव पकवाया। थकी थकी लेटी थी, इतने में झटपटा हो गया, यानी शाम का वक्त हो गया। पुलाव दम पर था कि बाहर से किसी ने आवाज़ दी, सईदानी बी को सरकार ने याद किया है। पैनस भेजी है, यानी डोली भेजी है, सवारी भेजी है। जिस तरह बैठी हो उसी तरह फ़ौरन चली आओ। मैं बड़े नखरों से जाया करती थी, नखरे नाजोंदा। ऐसे बेवक्त और बेभावन की पकवाई, अपने भावन की पकवाई, बेवक्त और अपने भावन की पकवाई, यानी मर्ज़ी या पसंद की चीज़, पकवाई हुई चीज़ छोड़कर खड़े हो जाना मेरी आदत के बिल्कुल ख़िलाफ़ था। लेकिन होने वाली बात, मैंने ज़रा इनकार ना किया और जैसे बैठी थी सफ़ेद चादर सर पर डाली सवार हो गई। नवाब साहब का महल मेरे घर से कोई 2 आने डोली होगा, यानी मेरे घर से उनके घर जाने का जो किराया था वो 2 आने का था। काजीवाड़े से निकले, काजीवाड़े मोहल्ले का नाम है, और खानम का बाज़ार आ गया। पहले तो मुझे कुछ ख्याल ना हुआ, जब बहुत देर हो गई और हटो बच्चों की आवाज़ ना आई, बाजार के चिराग भी झलकते हुए दिखाई ना दिए तो पर्दे की झुरी खोली, यानी दर्ज खोली, सुराख खोला। अब जो देखते हो तो जंगल साएं साएं कर रहा है, यानी हर तरफ खामोशी छाई हुई है और पैरेंट्स को जैसे पहिए लगे हुए हों, उड़ी चली जा रही है। कलेजा धक से रह गया, यानी मैं बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गई। बदन में सनसनियाँ आने लगी, यानी सख्ती की कैफियत शुरू हो गई। हाथ पांव ठंडे पड़ गए, यानी गशी का आलम था कि ये क्या गज़ब हुआ। गज़ब कहते हैं जुल्म को। ये मुँह कहार कहाँ लिए जाते हैं? मुँह कहार मरने वाले कहार कहते हैं डोली उठाने वाले को। इस जंगल में कौन सी सरकार है, लेकिन मरता क्या ना करता। दिल कड़ा करके मैंने अपनी आवाज़ निकाली, दिल कड़ा करके, दिल मजबूत करके, और पूछा, ए कम बख्तो, ए कम नसीब वालो, मुँह से तो फूटो, यानी मुँह से कुछ मुझे जवाब दो। मुझे कहाँ ले जाओगे? अरे वो तुम्हारी कौन सी सत्यानाशी सरकार है, सत्यानाशी बर्बाद होने वाली। हंसते हुए किसने जवाब दिया, सईदानी भी खफा क्यों होती हो, सईदानी भी नाराज़ क्यों होती हो? बादशाह सलामत ने बुलाया है। कोई दामे महल्लात दिखाई देने लगे, कोई दामे थोड़े। ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई पालकी के पास बोल रहा है। मुंह निकालकर जो देखा तो बेगम क्या कहूँ, एक बेचाकी शक्ल का आदमी था। बेचाकी शक्ल का, बेढंगी शक्ल का, बकरे का सा मुँह, घोड़े की सी टांगें, और पालकी आप ही आप चली जाती है। न कहार थे, कहार डोली उठाने वाले, न कहारियाँ। अब तो डर के मारे मेरा दम घुटने लगा। आंखें बंद कर लीं और कलमा पढ़ने लगी। ढेर होकर रह गई। मिनट 2 मिनट के बाद फिर हिम्मत की कि अव्वल मरना आखिर मरना, फिर मरने से क्या डरना, और ललकार कर बोली, यानी जुर्रत करके बोली, अरे जवान मर्द, तू कौन है? जवान मर्द, जवानी में मरने वाला, जिन या भूत, याद रख मैं सईदानी हूँ।
مجھ کو بتا، نہیں تو جل کر راکھ ہو جائے گا۔ بھلا چاہتا ہے تو مجھے یہیں اتار دے۔ اس نے کہا، سیدانی بھی گھبراؤ نہیں، ہم اور ہمارا بادشاہ سجدوں کو بہت مانتے ہیں، خاطر جمع رکھو، یعنی اطمینان رکھو، کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ ہماری شہزادی کی شادی ہے، کپڑے سی کر چلی آنا، جتنا مانگو گی انعام ملے گا۔ لو دیکھو، وہ سامنے ہمارے بادشاہ کا محل ہے۔ بڑی مشکل سے ڈرتے ڈرتے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا۔ آنکھیں پھاڑ کر دیکھنا، غور سے دیکھنا، تو واقعی پالکی ایک عالی شان دروازے پر رکھی تھی۔ روشنی ایسی تھی کہ دن معلوم ہوتا تھا۔ سوئی گر پڑے تو اٹھا لو، اور مزہ یہ کہ سورج تھا، نہ چاند، نہ فانوس کہیں نظر آتے تھے، نہ لالٹنیں۔ چوبدار پہرے دار کو کہتے ہیں، باری دار مرد ہیں، ادھر کے ادھر دوڑ رہے تھے۔ آسمان پر سے عجب طرح کے باجوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ تماشا دیکھ کر میں ساری مصیبت بھول گئی، یعنی ساری پریشانی بھول گئی۔ میں حیران تھی کہ یہ کس بادشاہ کا محل ہے۔ یہ گہما گہمی یعنی رونق تو ہمارے بادشاہ کے ہاں بھی نہیں ہوتی۔ قصے کہانیوں میں جیسے پریوں کا ذکر سنا ہے، ایسی ایک پری شانوں پر بال بکھرے ہوئے، یعنی کندھوں پر بال بکھرے ہوئے، بازوؤں پر میرے پاس آئی اور مہین یعنی باریک آواز میں بولی، سیدانی بھی بڑی رات دکھائی، یعنی بڑا انتظار کروایا۔ ہمارے بادشاہ اور بادشاہ بیگم کب سے تمہارا انتظار کر رہے ہیں، آؤ چلو میں تم کو محل کے اندر لے چلوں۔ میں پالکی سے اتری اور چادر کو اچھی طرح اوڑھا، اس پری کے ساتھ ساتھ چلی گئی۔ کیا کہوں، اندر کیا بہار تھی، ہزاروں پریاں، گورے گورے رنگ، بوٹا سا قد یعنی لمبا قد، زرق برق کپڑے، ان کے جو کپڑے تھے وہ جوشیلے اور چمکدار تھے۔ ہنستی، چہلے کرتی، شرارتیں کرتی، اہلی کہلی سے مراد ناز و نخرے سے پھر رہی تھیں۔ چمن ایسا کہ نہ دیکھا نہ سنا، ہر درخت کا تنا چاندی کا، سونے کی شاخیں، زمرد کے پتے، زمرد سبز رنگ کا قیمتی پتھر ہوتا ہے۔ پھلوں کی جگہ کہیں لال لٹک رہے تھے، یعنی ہیرے لٹک رہے تھے، کہیں نیلم، کہیں پکھراج زرد رنگ کے پتھر کو کہا جاتا ہے۔ پھولوں پر یہ عالم تھا جیسے ہیرے چمک رہی ہوں، کلیاں تھیں کہ سراہی دار موتی، خوشبو سے دماغ مہکا جاتا تھا۔ حوضوں کا پانی اللہ چاندی کے زرق برق معلوم ہوتے تھے۔ فواروں میں سے موتیوں کی بچھاڑ ہو رہی تھی۔ چلتے چلتے ایک بارہ میں پہنچے۔ بارہ ہوادار کمرہ۔ بارہ کی سجاوٹ کیا بیان کروں، قلعے کے دربار بھی دیکھے، مگر اس جیسا سما یعنی منظر آج تک نظر سے نہیں گزرا۔ سینکڑوں سرخ، سبز، نیلی، زرد، اودی، سفید کرسیاں بچھی تھیں، رنگ برنگ کے بلور کی تھیں۔ بلور کہتے ہیں شیشے کو۔ یہ کسی اور چیز کی ایسی شفاف کہ آر پر نگاہ گزر جاتی تھی، اور ان پر حسین پری ذات جگمگاتے لباس پہنے بڑے ٹھسے سے بیٹھے تھے، یعنی بڑے نخرے سے بیٹھے تھے۔ بیچ میں ایک نمکیرے کہتے ہیں شامیانے کو، صاحبان کو، کے نیچے ایک بڑے یاقوت کے تخت پر، جس میں ہیرے اور پتے کی پچکاری کا کام کیا تھا، بادشاہ اور بادشاہ بیگم عجیب شان سے بیٹھے ہوئے تھے۔ بادشاہ بیگم کے پہلو میں ایک لڑکی کوئی 14-15 برس کی، چہرہ جیسے 14ویں رات کا چاند، زلفیں کھلی ہوئیں یعنی بال کھلے ہوئے، کئی رنگ کے پر اور ایسے چمکدار کہ آنکھ نہیں ٹھہرتی تھی۔ سر پر نیم تاج رکھے بیٹھی تھی، یعنی آدھے سر کا تاج پہنا ہوا تھا، اور تینوں کی پوشاکیں یعنی لباس ایک رنگ کی ہوں۔ کیا بتاؤں، گھڑی میں 4 رنگ بدلتی تھیں۔